अस्सलाम वालेकुम। दाइए इस्लाम हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी दामत बरकातुहुम ने जेल से खत लिखा है और इस वक्त हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब का ये खत सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। आखिरकार दोस्तों, हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी दामत बरकातुहुम ने जेल से खत में ऐसा क्या कुछ लिखा है, आइए उस खत को देख लेते हैं। दोस्तों, हज़रत वाला ने लिखा है, मेरे प्यारे बच्चों, घर वालों, अजीज़ों, अहले ख़ानदान, दोस्तों, रुफ़ाक़ाए गिराम, अहले ताल्लुक़, हमारे इदारों के असातिज़ा और तलबाए अजीज़, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करीम रब के हुजूर दुआ है कि वो हमें और आपको दारेन में आफियत से रखे। मैं किस जुबान से अपने रब का शुक्रिया अदा करूं कि इस हकीर की सारी नाअहलियों और हक तलफियों और कोताहियों के बावजूद इस हकीर के बड़े और छोटे आखिरी दर्जे में किसी को नज़रअंदाज करते हुए मोहब्बत और वालिहाना ताल्लुक़ रखते हैं। मेरा गुमान ये नहीं बल्कि यकीन है कि लिवजहिल्लाहि अहले ख़ानदान और रुफ़ाक़ा का ऐसा ताल्लुक़ और मोहब्बत बहुत कम लोगों को नसीब होता है। इस ताल्लुक़ और वालिहाना वजहिल्लाही मोहब्बत का हक समझते हुए आज जेल की सलाखों और 7 सालों से ये आजिज़ कुछ ज़रूरी गुजारिशात लेकर इस उम्मीद के साथ ये लाइनें लिख रहा हूँ कि मेरी इन गुजारिशात को हमेशा से भी ज़्यादा अपने इस मोहब्बत करने वाले खैरका का हक समझकर जी जान से अमल करेंगे। रब्बे करीम का कितना बड़ा करम है कि अल्हम्दुलिल्लाह माह मुबारक अपनी तमाम रहमतों, बरकतों और नूरानियत के साथ साया फगन होने वाला है। ये माह करीम रब अपने बंदों और ख़ास कर हम कम हिम्मतों, काहिलों और थोड़े किए पर ज़्यादा की उम्मीद लगाने वालों के लिए अपनी अता करम, अजर सवाब और नेकियां लूटने की बम्पर सेल के तौर पर अता फरमाया है। मेरी दरख्वास्त है कि हम सब मिलकर रब्बे करीम की अता और बख्शिश के ज़बरदस्त सीज़न की कदर करते हुए इस बार माह मुबारक अपनी ज़िंदगी का खासुल खास तारीखी और ज़िंदगी में एक मुस्बत तब्दीली का संगमेल रमज़ान बना ले। इसके लिए फ़िक्रमंद होकर अभी से कमर कस कर कोशिश करें कि माह मुबारक का एक लम्हा भी ज़ाय न हो पाए। इसके लिए घरों में इसका तज़किरा शुरू करें और घरों में आपस में खुशी में इसका चर्चा हो जाए कि रब्बे करीम ने हम पर करम किया कि जो 2 अता का जश्न रमज़ान आ रहा है। इसके लिए हो सके तो आज ही 2 रकात सलातुत तौबा और सलातुल शुक्र पढ़कर दिल से तौबा करें। हम तो गुनाहों में लथपथ हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाकर हमें माह मुबारक के मुक़द्दस और अता के जश्न शाही से पूरा फ़ायदा उठाने के लायक बना दीजिए और हमें रमज़ान के रोज़े, क़ियाम और तिलावत और सब आमाल को कमा हक करने की तौफीक अता फरमा दे। और ये दुआ जो हदीस पाक में आई है, जो रमज़ान के लिए सहाबा को सिखाते थे, आप भी याद कर ले और इसको मामूल भी बना ले। अल्लाहुम्मा सल्लिमनी ली रमज़ाना व सल्लिम रमज़ान ली व तसल्लमहु ली मुतक़ब्बला। ए अल्लाह, रमज़ान के लिए मुझे सलामती अता फरमा और रमज़ान को मेरे लिए सलामती का महीना बना और इस महीने में किए जाने वाले आमाल कबूल फरमा। हमारा एक बड़ा मर्ज जिसकी वजह से हमारी नेकियां और इबादत बेरूह बेनियती है, इस बार अज़म करे कि इस बार हम भी लोग माह मुबारक की तमाम आमाल, रोज़े, तिलावत, तरावी, क़ियामुल लैल, सहरी और इफ्तार और सदक़ा व खैरात और ज़िक्र हर काम खूब इस्तेहज़ार के साथ सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने प्यारे अल्लाह को खुश करने के लिए करेंगे। और रोज़ा, तिलावत, नमाज फ़ज्र, अफ्तार और सदक़ा व खैरात, ज़िक्र, तस्बीहात करने से पहले एक साथ रुक कर अपने दिल से सवाल करेंगे कि हम क्यों कर रहे हैं। फिर इसका जवाब जुबान से नहीं बल्कि दिल के इस्तेहज़ार के साथ आज ये रोज़ा, ये तिलावत, ये सहरी, अफ्तार, सदका व खैरात, ज़िक्र व दरूद सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने करीम महबूब रब को राज़ी करने के लिए कर रहे हैं। ये महीना सिर्फ़ और सिर्फ़ कुरान मजीद का जश्न शाही है, तो पूरे घर में, मस्जिदों में, मदरसों में कुरान मजीद की तिलावत याद करने, सुनाने और उसका मुज़ाकरा और दर्स कुरान का दौरा करने की कोशिश करें कि रब्बे करीम के यहाँ अपने रब की मर्ज़ी के मुताबिक माह मुबारक का जश्न कुरानी होना साबित कर सके।
اس بار صرف خالی تلاوت کا اہتمام نہ ہو، بلکہ یہ طے کر لے کہ کم از کم ایک بار قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے۔ اگر پڑھنے پر قادر نہ ہو تو آڈیو سے توجہ کے ساتھ سنیں گے، اور پڑھنے اور سننے سے پہلے دل و دماغ کو حاضر کر کے اور استحضار کے ساتھ ترجمہ پڑھے اور سنیں کہ میرے کریم اور محبوب رب کا نامہ محبوب میرے لیے آیا ہے۔ یہ ماہ مبارک جس کی سب سے بڑی عبادت روزہ ہے اور جس کا مقصد پرہیزگار بنانا ہے۔ میرے عزیزو، پرہیز میں ایجابی سے زیادہ سلبی امر شامل ہے۔ کچھ کرنے سے زیادہ گناہ اور نافرمانیوں سے رکنا زیادہ اہم ہے۔ ذرا دیر کے لیے غور کر کے اپنی اس زندگی کا محاسبہ کرے کہ ہمارے اندر کون کون سی روحانی بیماریاں اور گناہوں کی عادتیں ہیں۔ ان کو فہرست بنا کر انہیں چھوڑنے کی ٹھان لے۔ کم از کم اس کا عزم کرے کہ ماہ مبارک میں تو ہم ضرور باز رہیں گے، خصوصاً جھوٹ، غیبت اور چگلی تو ہرگز نہیں کریں گے۔ ہر طرح کے حرام سے بچنے کی کوشش کرے، خصوصاً اگر خدا نہ خواستہ مال مشتبہ یا حرام ہو تو کسی سے قرض لے کر اس بار آخری درجے میں احتیاط کریں گے۔ پورے گھر کے لوگوں، بڑوں اور بچوں کو بٹھا کر ایک نظام الاوقات اور قرآن مجید اور تسبیحات کا ایک نصاب طے کرے۔ انشاءاللہ تعالی روزانہ اتنی تلاوت اور اتنی تسبیحات ضرور پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ کوشش کرے اور موقع تلاش کرے کہ ہم روزے داروں کے لیے روزے کے افطار کا موقع مل جائے، اس خیال کے ساتھ کہ ہمارا روزہ تو اس لائق نہیں وہ قبول ہو جائے، روزے افطار کے واسطے سے مقبول روزے کا ثواب مل جائے گا۔ ماہ مبارک میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت تیز آندھی سے بھی زیادہ ہو جاتی تھی۔ ہم بھی اس کا اہتمام کریں، ہم اس سنت پر قربان ہونے کی کوشش کریں اور گھر میں اس کا ماحول بنائیں۔ گھر کا ہر ایک فرد ایک سے بڑھ کر ایک اپنی ذاتی رقم سے ایک صدقہ اور خیرات کرے کہ ایک ہاتھ سے صدقہ کرے تو دوسرے کو خبر نہ ہو۔ تہجد میں طویل دعا کا اہتمام ہو کہ دنیا کے لوگوں کی ہدایت اور امت محمدیہ کو دعوت پر کھڑا ہونے اور عالم اسلام کے مسائل کے لیے اور اپنے خاندان اور فردن افراد کی دین و دنیا کی عافیت اور خیر کی دعا کا اہتمام کرے۔ عید کی تیاریاں اگر ماہ مبارک سے پہلے نہ کی ہو تو آخری عشرے سے پہلے کر لے، تاکہ آخری عشرے کو زیادہ سے زیادہ عبادت اور شب قدر کی عبادت کے لیے فارغ کیا جا سکے۔ جو سب سے زیادہ اہم ہے کہ کچھ دیر بیٹھ کر خصوصی طور پر اور یوں دن رات رب کریم کی ذروں اور بارشوں کے قطروں سے زیادہ برسنے والے انعامات اور احسانات کو یاد کر کے شکر کا اہتمام کرے۔ پریشانیاں اور مشکلیں جو انعامات کے مقابلے میں نہ کے برابر ہیں، دراصل وہ تو خاص عطا ہیں اور ہمیں کم وقت میں زیادہ نوازنے کے لیے ہے۔ ان کی شکایت کرنے کے بجائے ان میں اپنے لیے خیر تلاش کرے۔ ماہ مبارک میں اپنے رب کریم سے ساری زندگی کے مسائل بھی حل کروا لے اور ساری ضرورتیں دعائیں منوا لے۔ امید ہے ان باتوں کا اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ رمضان ہمارا تاریخی بن جائے گا۔ والسلام، داعی اسلام حضرت مولانا کلیم صدیقی دامت برکاتہم۔ تو بہرحال دوستو، آپ سب لوگوں نے سنا کہ داعی اسلام حضرت مولانا کلیم صدیقی دامت برکاتہم نے جیل سے رمضان کے تعلق سے خط لکھ کر بھیجا ہے آج کی نوجوان نسلوں کے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنے عزیز و اقارب بچوں کے لیے کہ ہم اس ماہ رمضان کو اپنے لیے غنیمت سمجھے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے رو رو کر اپنی مغفرت کروائے۔ بہرحال آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس خط کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ رمضان کی قدر کر سکے اور جو کچھ حضرت والا نے اس خط میں بتایا ہے اس پر زیادہ سے زیادہ لوگ عمل کر سکے۔